सुनो कुरान पाक ने सारे मसले हल कर दिते ने। आमिना दे दुर्रे यतीम इमामुल अंबिया जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिन अल्लाह फेरदा ना। मैं कई ऐसे भरावां नूं जानना अल्लाह जानदा वो खुद दुकानां ते काम करदे सन। अज अल्लाह पाक ने दुकानां ते महल्लां दा मालक बना दिता है। वो किराए दे मकान ते रहिंदे सन। अज अल्लाह ने रहमतां बरकतां कर दित्तियां ने। तवज्जो करना, रब कोई ओहदा दवे ना, कोई पोस्ट दवे ना, कोई शान दवे ना, दिन फिर जान ते पता जुमला केड़ा बोलना है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम नो भरावां ने खूह अंदर सुटिया। हजरत खूह अंदर चले गए, फिर अजीजे मिस्र दे घर चले गए, फिर मिस्र दे बाजारां अंदर बिकदे रहे। वाह मैं कुर्बान जावां, खूह च डिगण वाले यूसुफ नो अल्लाह पाक ने मिस्र दा तख्ता ता कर दिता। अल्लाह तेरे नाम विच शिफावां ही शिफावां ने, तेरा नाम ले टल जांदियां बलावां ने। जिथे तेरे नाम दा वजीफा कीता जांदा है, जेड़ी मजलिस च बैठना है, जिन्ना यारां ते बैको बैठना है, जिस डेरे ते बैठना है, जिस दुकान ते बैठना है, यही क्या कर अल्हम्दुलिल्लाह, यही क्या कर माशा अल्लाह, यही क्या कर यार पा चुप कर, सिर्फ अल्लाह पाक दा फजल ही। जिथे तेरे नाम दा वजीफा कीता जांदा है, रहमत दा मरकज बन जांदियां ओ थावां ने। अल्लाह तेरे नाम विच शिफावां ही शिफावां ने। ते खूह विचों कढ के पुत्र अल्लाह दिन फिरेगा, परेशान ना होया कर, यकीन रखिया कर अपने अल्लाह दी रहमत ते। ओए खूह विचों कढ के ते तख्त ते बिठाया सी, हथी जिन्नों सुटिया सी सकिया भरावां ने। अल्लाह तेरे नाम विच शिफावां ही शिफावां ने। अज सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम तख्त ते बह गया, ओही भरा जिन्हां ने खूह च सुटिया दाने लैन वास्ते आ गया। और मेरे अल वेखियो इंज अख भर के वेख के कहन लगे, इन्ना काला अंता यूसुफ, इंजी लगदा तू ते यूसुफ है। कहन लगे हाँ अना यूसुफ व हाजा अखी, मैं यूसुफ हाँ ते ऐ मेरा भरा है। ते ओ भरा कहन लगे यूसुफ असी ते तेनू खूह च सुटिया, असी ते तेरा दाना पानी मुकाया, अज तैनू ऐ तख्त किवें मिल गया। पस्तूर दे बासियो हजरत यूसुफ दा एक जुमला मेरा दिल करदा मैं मिंबर तो थल्ले उतरां ते तुहाडे मत्थियां ते लिखदा। ऐ जुमला हर वेले बोलिया कर, कदी जवाल नहीं आएगा, कदी शरीका कामयाब नहीं होएगा, कदी रब तेरे ते नाराज नहीं होएगा, कदी नेमत अंदर थोड़ नहीं आएगी। और कहन लगे यूसुफ असी ते खूह च सुटिया, अज तख्त किवें मिलिया। पसरूरियो हजरत यूसुफ ये नहीं किया मैं धक्के बड़े खादे, मैं मेहनत बड़ी कीती, असी दिन रात कीता, ना ना। हजरत कहन लगे तुसी पुछदे हो असी खूह च सुटिया ते तख्त किवें मिलिया। कहन लगे कद मन्नल्लाहु अलैना, तुसी दे खूह अंदर सुट के अपना काम विखा दिता, पर मैं यूसुफ ते अल्लाह पाक ने एहसान कर दिता। सारे बोलो एहसान कौन करदा है? इन्नहु मय्यत्तक़ि व यस्बिर फ़इन्नल्लाह ला युज़ीउ अजरल मुहसिनीन। ते नाल यूसुफ ने दसिया जेड़ा बंदा सबर करे ते मेहनत करदा रवे, लगा रवे, अल्लाह सबर ते मेहनत करने वालियां दे अजर नूं ज़ाया नहीं करदा। और बेटा ऐ ही कहना है कद मन्नल्लाहु अलैना। और लोगों अल्लाह ने एहसान कर दिता है, अल्लाह ने फजल कर दिता है, अल्लाह ने साडे ते रहम कर दिता है। ये जुमला मेरा दिल करदा मैं बार बार पढ़ा। मोटरसाइकिल वेना, साइकिल वेना, गड्डी वेना, सेहत वेना, औलाद वेना, इज्जत वेना, यही जुमला कहना ए रहमत जुल जलाल मियाँ, दिती अकल ते सोच ख्याल मियाँ। शेख साहब मैं बड़े बड़े नौजवानों को वेख्या अल्लाह की कसमे दिमाग का ऑपरेशन है। मैं ऐसे नौजवान भी फैसलाबाद अंदर जानना, बड़े बड़े मिल अनर का बेटा अज 10 साल हो गए ने कौमे की हालत अंदर पे है। ये रहमत रो पिया कर रब के सामने कला बह के ते क्या कर रहमत जुल जलाल मियाँ, दिती अकल ते सोच ख्याल मियाँ। जरा मिल के बोलो हाँ नहीं साडा कोई
कोई कमाल मियाँ रहमत पाई अल्लाह दी वलौला फज़लुल्लाह अलैकुम व रहमतुहु मा ज़का मिनकुम मिन अहदिन अबदा वलाकिन अल्लाह युज़क्की मन यशा वल्लाहु समीउन अलीम। अच्छा तुहाडी तवज्जो वेख के मैं तुहानू होर एक जगह तो कुरान सुनाना, जरा तवज्जो ना कुरान सुनियो। इस नबी दा नाम सुलैमान है। रब दा कुरान की कह रहा, पहले कुरान सुनो। फरमाया वाला कद आतैना दाऊद व सुलैमान इल्मा वक़ाल अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी फ़ज़्ज़लना अला कसीरिम मिन इबादिहिल मुअमिनीन व वारिसा सुलैमान दाऊद वक़ाल या अय्युहन्नासु उल्लिमना मंतिक़त तय्र व ऊतीना मिन कुल्लि शै व ऊतीना मिन कुल्लि शै इन्न हाज़ा लहुवल फ़ज़्लुल मुबीन। और बेटा जे ए गल समझ आ गई बाबिओ, जे आ गल समझ आ गई तो समझ लो सारा दीन ही समझ आ गया है। कुरान की कहता है वलक़द आतैना दाऊद व सुलैमान इल्मा। अल्लाह फरमांदे ने असीं बाप दाऊद नूं भी इलम दिता ते पुत्र सुलैमान नूं भी इलम दिता। अच्छा जे अल्लाह डिग्री अच्छी दवे ना, इलम अच्छा दवे ना, अल्लाह हलाल हराम दी तमीज दवे ना। कई बंदे मैं वेखे ने बड़े देसी दे सादे हुंदे ने पर माशाअल्लाह अल्लाह ने बड़ी मार्फत उन्होंने दी होंदी है। अल्लाह जे मार्फत दवे समझ बुझ दवे ना, फरमाया दाऊद नूं भी दिती सुलैमान नूं भी दिती। ते प्यो पुत पता की आंदे ने वक़ाल अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी फ़ज़्ज़लना अला कसीरिम मिन इबादिहिल मुअमिनीन। सब तारीफ उस अल्लाह दी है। तर्जमा सुनियो हाजी साहब, जिन्ने अपने लखां ते करोड़ां बंदियां च मैनू ते मेरे पुत्र नू फजीलत अता कर दिती। पुत्र आंदा है ये सब रहमत रब दी है। मैनू ते मेरे बाप नू अल्लाह ने बड़िया मोमना ते शान दे दिती है। और लोगों जे शान मिल गया अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह दी बेटे रहमत समझनी है, रब सामने बेच के ते डिग के रहना। अगली गल सुनियो, फरमाया वा वारिसा सुलैमान दाऊद। अल्लाह फरमाते ने फिर हजरत दाऊद फौत हो गया, सुलैमान वारिस बन गया। ते पता की आते ने वक़ाल या अय्युहन्नासु उल्लिमना मंतिक़त तय्र। लोगो अल्लाह ने मैनू एहो जिहा इलम दिता है, परिंदे चूं चूं करते ने ते मैं परिंदियां दियां बोलियां भी समझ लेना वा। शेख साहब इत्थे ऐसे करके दिमाग फिर गया। इत्थे थोड़ी सी ABC दे स्पेलिंग की आ गए ने। मैं वेखे हाजी साहब तहज्जुद गुजार बाप है, चांदनी ओदी दाढ़ी अंदर है ते ओनू तू तू करके बुलांदा है। भरी मजलिस के अंदर मैं ऐसे बदबख्त वेखे ने बाप नू ढीठ करते हैं, बाप नू शर्मिंदा करते हैं, मां नू बेइज्जत करते हैं। इत्थे परिंदियां दियां बोलियां दा इलम, परिंदियां दियां बोलियां जां नबी सुलैमान जानते सन या साडे नबी जानते सन, होर कोई नहीं सी जानदा। आंदे ने एडा इलम है परिंदियां दियां बोलियां असीं जानने आ। बेटा मेरे अल वेखना व ऊतीना मिन कुल्ले शै। ते रब ने सब कुछ ही दे छड्डिया। अल्लाह अकबर। की आंदे ने रब ने सब कुछ ही दे दिता है। खिताबत साडे कोल, नबूवत साडे कोल, उची बोलियो रसालत साडे कोल, बोलदे नहीं बादशाहत साडे कोल, उची बोलो दौलत साडे कोल, जिन्ना ते हुकूमत साडे कोल, हवावां ते हुकूमत। हुण साहब उत्थे जहाज नहीं जे पहुंचदा, हजरत अपना तख्त हवा च रख दे है ते लम्मा चौड़ा सफर कर लेंदे। खैर कहंदे ने दौलत साडे कोल, रसालत अगे पता की आखिया, ये मेरी अंगूठी का कमाल नहीं, मेरी किसी पढ़ाई का कमाल नहीं। ओए भी मैं तुहानू जुमला देना है, मैनू शेखुल वज़ाइफ लिख दिओ ते जुमला समझो। पढ़ाइयां सारियां पढ़ो, लेकिन हाजी साहब पढ़ाई पढ़ के भी कहना है कि मेरी पढ़ाई का भी नतीजा नहीं है, सिर्फ अल्लाह की रहमत। ए नेकी का एडा वड्डा दर्जा, काश तेनू समझ आ जाए।
یہ پڑھائی دا نتیجہ نہیں، علم دا نتیجہ نہیں، میرا باپ داؤد بڑا نیک سی اس گل دا نتیجہ نہیں، انگوٹھی دا نتیجہ نہیں. پتہ کیا آخیا؟ بلا میں دینا سبحان اللہ کہہ دیں ان ھذا لہو الفضل المبین. ایک کھلا اللہ پاک دا فضل ہے. اچھی بولو کھلا. چل دے ہو پھر دے ہو، پیو تواڈے سر تے وے، ماں تہاڈی سر تے وے، گڈیاں نے گھر بار شاہ نے. یہی کیا کرو اور میریاں نمازاں تک نہیں نتیجہ. ٹھیک ہے میں بڑے وظیفے پڑھنا، کچھ نہیں. ان ھذا لہو. اچھا یار گل سنو، نماز چ بھی بڑی لذت ہے، شیخ صاحب عمرے چ بھی بڑی لذت ہے، پر کلا بہ کے بندہ رب نو کہے نا اللہ میں پٹھیاں دے قابل بھی نہیں سا، جو کچھ تیری رحمت ہے اللہ دی قسم جو لذت یہ اندر ہے کسی نیکی اندر ہے ہی نہیں. تو جنہ ڈگدا جانا ہے، جنہ ڈگدا جانا ہے رب تینوں اونا بلند کردا جاندا ہے. ان ھذا لہو الفضل المبین. یہ کھلا اللہ پاک دا فضل ہے، کھلی اللہ پاک دی رحمت ہے. تاں تے میں کہہ رہا اے رحمت ذل جلال میاں، دتی عقل تے سوچ خیال میاں. جمعے دا خلاصہ نہیں ساڈا کوئی، بس جتن دا تو سمجھ لیا نا کہ میں بھی شے میں بیٹا بد لحاظ ہو گئے ہیں، بدتمیز ہو گئے ہیں، بیٹا پٹری تو لے گئے ہیں. نہیں، واپس آ جا. جی اندر کوئی میں دا جاڑا مالا ہی نہ دے، کوئی وظیفہ پڑھائی بھی اثر نہیں کرنی، کسے ویلے بھی رب دی پکڑ چ آ جائے گا. میں بھول نہ جاواں آخری معوذتین پڑھو رب دی اگے، رب دے سامنے چک چک کے کہو مالکا صرف تیری رحمت. چلو یار گل سنو میرا ویکھو میں جمعہ ختم کر لگا، جے بہتی واری نہیں تے کم از کم دیہڑی چ کو 1000 واری تے کیا کرو رب دی رحمت ہے. او کو 500 واری دی کیا کرو یار اللہ دا فضل، اللہ دی رحمت، اللہ دا فضل. او واقعہ تسی کنی واری سنیا ہے؟ ملکہ بلقیس یمن اندر تے حضرت سلیمان علیہ السلام وہ تو کئی 100 کلومیٹر دور تے کہنے لگے کیڑا تواڈے جڑا ملکہ بلقیس دا تخت میرے کو لے کے آئے گا. گل سنیو، ایک جن کہنے لگا حضرت جی میں لے آنا، ایک بندہ کہنے لگا نہیں حضرت جی میں اللہ دی رحمت دے نال لے آنا. خیر ویندیاں ہن میرا تسی ویکھنا ہے تخت آ گیا. حضرت سلیمان نے تخت ویکھ لیا، یہ تے نہیں کیا ویکھیا جے پھر میری پہنچ، ویکھیا پھر میں نہ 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 نہ. وہ ویندیاں جو تخت سامنے آ گیا نا تے سینے ٹھنڈ پائی. جملہ سنی ویکھ کے کہنے لگے ھذا من فضل ربی. ایک باری سارے مینوں پڑھ کے سناؤ کی آکھیا؟ جنہیں قسم پائی ہے نا میں نہیں بولنا وہ بھی ایک باری بولے کی آکھیا؟ صحت وینا ہے، گھر وینا ہے، باہر وینا ہے، سارا کچھ وینا ہے، رحمتاں برکتاں وینا ہے. یہی کیا کر ھذا من فضل ربی لیبلونی ااشکر ام اکفر ومن شکر فانما یشکر لنفسی ومن کفر فان ربی غنی کریم. اچھا نا بڑا بڑا بادشاہ گزریا، دھیان نال گل سنیو، بڑا وہ کول اختیار سی، بڑا اقتدار سی. آ سورت کاف جڑی ماشاءاللہ اج تسی پڑھی ہے نا یہ اللہ نے انہوں دا واقعہ بیان کیتا. میں گڈی چ بہ کے غور پیا کرنا سا، چلدے چلدے حضرت ذوالقرنین ایک علاقے چ پہنچے. اور ماڑیاں دے کام کر دیا کرو. ادھر ویکھو وہ لوگ کہنے لگے بادشاہ اے جڑے لوگ نے سانو بڑا تنگ کردے نے، انہاں جینا حرام کیتا ہے، کوئی دیوار کھڑی کر دیو. یہی کہنا ہے اللہ دی رحمت، اللہ دی رحمت ماڑیاں دے کم آنا ہے، اللہ تیری زندگی دی مٹی بھی سونا بنا دے گا. حضرت یہ بڑا تنگ کرتے ہیں. مختصر لوہے دیاں پلیٹاں سلیٹاں سارا کچھ منگا لیا، ایڈی لمبی چوڑی سیسا پلائی، لوہے دی دیوار کھڑی کر دیتی کہ رب دی زمین تے ایڈی وڈی دیوار کدی بنی نہیں. تے جو بن گئی نا لوکاں نے آخیا ویکھو جی ذوالقرنین نے حد کر چھڈی ہے، کمال کر چھڈیا. تے ذوالقرنین نو اللہ نے اختیار دیتا سی، جملہ سنیو، پر وہ اپنے رب کولوں ڈردا سی.
اور دعا کرو جی اللہ اختیار دے تو اپنا خوف بھی عطا کرے، رب اختیار دے تو اپنی محبت بھی عطا کرے۔ جدوں دیوار ویکھی تے پتہ کی کہن لگے، اوے نا اے نہ کہو کہ میں کچھ کر دیتا، سبحان اللہ، کہن لگے ھذا رحمت من ربی۔ گھر وینا تے کہنا ہے ھذا رحمت من ربی، سواری وینا تے کہنا ہے ھذا رحمت من ربی، اولاد وینا تے کہنا ہے ھذا رحمت من ربی، فاذا جاء وعد ربی جعلہ دکا وکان وعد ربی حقا۔ حضرت ذوالقرنین فرماندے نے صرف اللہ دی راہ تے جدوں اللہ تعالی دا حکم آ گیا اللہ نے اینو ریزا ریزا کر دینا ہے۔ یار تانوں نہیں پتا پسرور دے علاقے چ خیر رہی ہے، دعا کرو اللہ اگے بھی خیر کرے۔ اے جلال پور پیر والے دے علاقے شیخ صاحب میرے ال ویکھیو، مربیاں دے مالک بندے اوتھے ساڈے بچے شاگرد راشن لے کے گئے نے، وہ جدوں کئیاں نو نا چودھریاں نو وڈیریاں نو چاول دیندے سن نا کھان پین نو، وہ ہاتھ چ پھڑ کے تے کھبے پاسے ہو کے تے روندے سن تے کہندے سن یا اللہ کتے مربیاں دے مالک سن اج منگ کے کھا رہے۔ السلام علیکم پیارے ناظرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے یہ بیان آپ کے لیے نفع بخش ثابت ہو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر۔ مزید دعاؤں، وظائف، اسلامی رہنمائی اور ایمان افروز بیانات کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ اللہ حافظ۔